नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दिनो शाही रिपोर्ट के साथ मैं हूं शाहज़ेब नौशाही। आज 18 फरवरी 2024 है। कल से पाकिस्तान की सियासत 100 डिग्री से उबाले खा रही है और एक भूचाल आया हुआ है, तूफान बरपा है। और ये मामला शुरू हुआ कल कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा की प्रेस कॉन्फ्रेंस से। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने रज के बम फोड़े, भूचाल ले आए और आपने भी सुनी होगी प्रेस कॉन्फ्रेंस। उसके बाद से लियाकत अली चट्टा इस वक्त सोशल मीडिया में टॉप पे हैं। इस वक्त ट्रेंड चल रहा है, हर पासे लियाकत अली चट्टा, लियाकत अली चट्टा। उसके बाद फिर जैसे कि आपको पता है यहाँ का हमारा ट्रेंड है, जो ये यूट्यूबर्स हैं हज़ारों की तादाद में, इन्होंने फिर टना के हिसाब ना वीलॉग सुटे यूट्यूब के उत्ते। तो कल से यही मामला चल रहा है। हम उस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, आपने यकीनन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को सुना होगा। हम आज लियाकत अली चट्टा की फ़ाइल खोलेंगे, उसके बाद हामिद मीर हैं एक एंकर और सहाफ़ी, उनकी फ़ाइल खोलेंगे, फिर शेर अफजल मरवत हैं पीटीआई के, उनकी फ़ाइल खोलेंगे। तो आज ये सारी फ़ाइलें खुलेंगी। आज के व्लॉग में कुछ इंकशाफात भी हैं, तो इसे मिस ना कीजिएगा। काफ़ी इंफॉर्मेटिव व्लॉग है आज का। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। दोस्तों, कल कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्टा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इंकशाफ किया कि बतौर कमिश्नर रावलपिंडी के तमाम हलकों में उनसे धांधली करवाई गई और जो उम्मीदवार 50-50 हज़ार की लीड से जीत रहे थे, उन्हें 70-70 हज़ार की लीड से हरवाया गया। खैर, ये मामला सबके सामने है, इस पर इंक्वायरी भी होगी। इन्होंने बराह रास्त चीफ जस्टिस को और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इन्वॉल्व किया है, ज़िम्मेदार ठहराया, उन पर इल्ज़ाम लगाया है कि ये धांधली उन्होंने करवाई है इनके ज़रिए, लियाकत अली चट्टा के ज़रिए। बहरहाल ये मामला तो अब अदालत में जाएगा, खुलेगा, इस पर ट्रिब्यूनल भी बैठेगा, सब कुछ होगा और लियाकत अली साहब कितने सच्चे हैं ये भी पता चल जाएगा। लेकिन हम आज फाइल खोलेंगे इनके करैक्टर की। बतौर कमिश्नर इनकी कोई शोहरत इतनी अच्छी नहीं है, कई किस्म की माली बेज़ाब्तगियों में, बदनुवानियों में मुलव्वस हैं। ये एक प्रॉपर्टी टाइकून हैं, उनके ये बिज़नेस पार्टनर हैं। फिर इस्लामाबाद का एक बड़ा मशहूर टावर है, आपको पता होगा, उसमें इनकी साझेदारी है। इसके अलावा बेशुमार प्रॉपर्टियां हैं। पिछले दिनों इनके बेटे की शादी हुई, उसमें इन्होंने करोड़ों रुपया खर्च किया और वो भी आपको पता है कि पीटीआई के कुछ रहनुमा हैं, उन्होंने पैसा लगाया। इनके वाबस्तगियाँ हैं पीटीआई के रहनुमाओं के साथ डायरेक्ट, ये भी आपके इल्म में है। तो ये सारा मामला इतना जो है वो शफाफ नहीं है जितना ये कोशिश कर रहे थे। वैसे भी कमिश्नर जो है बराह रास्त किसी भी इलेक्शन में इन्वॉल्व नहीं होता, ये भी आपको पता है। तो इनका किरदार कितना इस इलेक्शन में रहा है वो भी सामने आएगा। फिर जो इन्होंने इल्ज़ामात लगाए हैं, कोई ऐसे सस्ते इल्ज़ामात नहीं, इन्होंने ज़रूर जो अगले दिन तुन के रखेंगे, आप देखते रहिए। बहरहाल अच्छा, मज़े की बात, कल से जब से ये मामला शुरू हुआ है उसके बाद से पाकिस्तान में ट्विटर बंद, कम अज़ कम तकरीबन मेरा ख्याल 24 घंटे ट्विटर बंद रहा। वजह प्रॉपर्टी टाइकून है, उनका नाम जुड़ा है इस स्कैंडल के साथ। तो जैसे ही उनका नाम जुड़ा तो आपको पता है कि जब उनका नाम मीडिया पे आता है तो उन्हें प्रॉपर्टी टाइकून कहा जाता है और टू बीप शुरू हो जाती है। तो ये बीप जो है कल से ज़्यादा लंबी हो गई थी और ट्विटर पर ये 24 घंटे बीप का ट्विटर कल बंद रहा। तो हामिद मीर साहब की शख्सियत 2024 के इंतखाबात से ही एक्सपोज होना शुरू हुई। जैसे ही पोलिंग का वक्त ख़त्म हुआ, इनके पास फॉर्म 45 आ गए। कहाँ से आए वो भी कल से ज़ेर गर्दिश है सोशल मीडिया पे। पीटीआई ने इंतखाबात से पहले जाली फॉर्म 45 तैयार करवा लिए थे और इलेक्शन के दिन दोपहर से ही उन्होंने ये तमाम फॉर्म 45 जाली साइंस के साथ, जाली दस्तखतों के साथ, जाली अदाद-ओ-शुमार के साथ अपने मीडिया पर्सन को, जिनमें हामिद मीर सर फहरिस्त हैं, इसके अलावा इमरान रियाज हैं, सदीक जान हैं, काशिफ अब्बासी हैं, ये वो तमाम जो पाकिस्तान में हैं। बाहर तो जो हैं वो बैठे होते हैं इसी इंतज़ार में। जो पीटीआई का प्रोपेगेंडा ब्रिगेड है ना, जिसमें साबिर शाकिर है, उसमें मोहित पीरज़ादा है, आदिल राजा है, आफ्ताब इकबाल है, हैदर मेहदी है, वजाहत सईद है, ये सारा एक पूरा गैंग है जो मुल्क से बाहर बैठा है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करता है। जब यहाँ पाकिस्तान में समी इब्राहिम, इमरान रियाज, सदीक जान जैसे जो इनके पीटीआई के
سوشل میڈیا میں یا میڈیا میں ہیں وہ ایک شوشہ چھوڑتے ہیں، ایک جھوٹی خبر شیئر کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ، اور پھر یہ ملک سے باہر بیٹھا جو پی ٹی آئی کا پورا ایک بریگیڈ ہے وہ اس خبر کو اٹھاتا ہے اور پھیلا دیتا ہے، اور پھر ہر انصافی تک وہ خبر پہنچتی ہے، اور اس طرح سے جھوٹ جو ہے پھیلتا ہے۔ پھر جو اصل جو ہوتے ہیں نا، جیسے یہ جو صدیق جان یا عمران ریاض ہیں، جنہوں نے اصل وہ خبر شروع کی ہوتی ہے، وہ پھر اپنے اکاؤنٹ سے ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، لیکن اس وقت تک جو ہے زہر پھیل چکا ہوتا ہے۔ تو یہ ان کا طریقہ کار ہے۔ اس کے بعد کل کے معاملے میں بھی جب یہ سارا معاملہ کھلا، کمشنر راولپنڈی والا حامد میر صاحب نے ان کی ایک جعلی کریکٹر رپورٹ جو ایجنسیوں نے تیار کر کے بھیجی کہ جی بالکل ایک نیوٹرل شخص ہیں اور نون لیگ سے ان کا جو ہے ایفیلیشن ہے اور بالکل مالی باضابطگیوں میں ملوث نہیں، نہایت ایک اچھے انسان ہیں، تو یہ انہوں نے پھیلانا شروع کیا پروپیگنڈا۔ اب پیچھے جب ایک پراپرٹی ٹائکون کا نام آیا تو ساڈا میڈیا بہ گیا، اتنے ٹوں دی آواز آن لگ پئی، ٹویٹر کو 24 گھنٹے کے لیے بند کر دیا گیا۔ تو حامد میر اس معاملے میں اور الیکشن کے معاملے میں بری طرح ایکسپوز ہوئے ہیں، بلکہ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ جس طرف حامد میر ہوں سمجھ لیں کہ حق جو ہے وہ اس سے دوسری جانب کھڑا ہے۔ تو یہ حامد میر کی تھی بات۔ اس کے بعد پی ٹی آئی کے ایک رہنما ہے شیر افضل مروت، ان کا ایک جملہ بڑھ گیا، کیا ہٹ ہوا، وہ اپنے آپ کو ہیرو سمجھنے لگے، آپے جو باہر ہو گئے، وہ کہتے ہیں میرے ورگا ہے ہی کوئی نہیں، انتہائی منہ پھٹ بدتمیز انسان ہے، ہر ایک کی بے عزتی کرنا اپنا پیدائشی حق سمجھتے ہیں۔ انہوں نے ایک بیان دیا، انہوں نے کہا جی کہ پی ٹی آئی 9 مئی جیسا ایک قدم پھر اٹھا سکتی ہے۔ تو میں نے پتہ کروایا، تو مجھ تک یہ خبر پہنچی کہ جو ایجنسیاں ہیں یا ادارے جن کو ہم کہتے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ جن کو کہتے ہیں ہم، ان کے نزدیک 9 مئی ایک فل سٹاپ ہے۔ 9 مئی جو ہو گیا، اس کے ذمہ داران کو معافی نہیں ملے گی، پہلی بات۔ دوسرا، 9 مئی کرنا دور کی بات، 9 مئی کا پلان بنانا دور کی بات، 9 مئی کا قدم اٹھانا دور کی بات، 9 مئی کے بارے میں جو سوچے گا بھی دوبارہ سے، بس اس کا پھر وہ حشر کیا جائے گا کہ سب دیکھیں گے۔ اسٹیبلشمنٹ کا غصہ بالکل بجا ہے۔ فوجی تنصیبات کو جو نشانہ بنایا گیا وہ ایک طرف، ملک کی جو سیکیورٹی کو اپنے ہاتھ میں لیا گیا وہ ایک طرف، جو غم و غصہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا، فوج کا، اداروں کا، وہ شہداء کی بے حرمتی کا ہے، شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کا۔ آپ نے سارے وہ فوٹیجز دیکھے ہوں گے کہ انہوں نے کیا کیا پی ٹی آئی کے۔ تو سب سے زیادہ غم و غصہ جو ہے وہ شہداء کی توہین کا ہے۔ نہ بحثیت قوم ہم یہ معاف کر سکتے ہیں، نہ فوج بحثیت ادارہ اس چیز کو معاف کر سکتا ہے۔ اس طرح کا کوئی قدم دوبارہ اٹھانا یا اس کے بارے میں سوچنا تو بہت دور کی بات۔ مجھے جو پتہ چلا ہے کہ شیر افضل مروت کے اس بیان کا انہیں حساب دینا پڑے گا۔ تو عنقریب آپ دیکھیں گے کہ جو انہوں نے بات کی ہے کہ پی ٹی آئی 9 مئی جیسا کوئی دوبارہ قدم اٹھا سکتی ہے، تو ہی ہیز ٹو پے فار دس، انہیں اس کا حساب دینا پڑے گا۔ بہرحال اس وقت معاملات جو ہیں وہ بڑے گرم ہیں۔ ابھی تک تو ہمارا یہی ڈیسائیڈ نہیں ہو سکا کہ حکومت کس کے ہاتھ میں آئے گی، اپوزیشن میں کون بیٹھے گا اور حزب اقتدار میں کون بیٹھے گا، وزیر اعظم کی شیروانی کون پہنے گا اور اپوزیشن لیڈر کون ہوگا، اسپیکر کون ہوگا، ڈپٹی اسپیکر کون ہوگا۔ انتخابات کو گزرے 10 دن ہو چکے ہیں، ابھی تک ہم یہی ڈیسائیڈ نہیں کر سکے۔ ملک اس وقت جو ہے سیاسی طور پر انسٹیبلٹی کا شکار ہے، اور اس میں اس طرح کی پریس کانفرنسز اور اس طرح کے بیانات جو ہے وہ کسی طرح سے بھی قابل قبول نہیں ہیں۔ بہرحال آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، سیاست کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ ہمارا ولاگ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔